वेलकम डियर स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 8th। बच्चों, हम जो लेसन डिस्कस कर रहे हैं सिविलाइजिंग द नेटिव्स एंड एजुकेटिंग द नेशन। तो अभी तक हमने पढ़ा कि किस तरीके से अंग्रेज़ों ने जो यहाँ का जो एजुकेशन सिस्टम था इस पर असर डाला। अंग्रेज़ों के यहाँ आने से हमने देखा कि दो तरह के कैटेगरीज, दो तरह के आइडियोलॉजीज़ वाले लोग आ गए, कुछ ओरिएंटलिस्ट थे, कुछ इंग्लिश थे। बहरहाल आज जो हमारा टॉपिक दैट इज़ स्कूल एजुकेशन सिस्टम, यानी जो यहाँ का स्कूली निज़ाम है उसके साथ अंग्रेज़ों ने क्या किया। तो व्हाट हैपेंड टू लोकल स्कूल्स, क्योंकि एक बात आपको याद रखनी है, यहाँ पर अंग्रेज़ों से पहले भी जो पढ़ाई का जो निज़ाम था वो था। अब वो किस तरह था वो अलग बात है, लेकिन निज़ाम तो था, इसके निज़ाम के बगैर नहीं था। तो अब अंग्रेज़ों ने एक स्कॉटिश मिशनरी जो था, उसका नाम था विलियम एडम, उसको ज़िम्मेदारी दी कि आप जो ये सिस्टम यहाँ पर चल रहा है लोकल स्कूलिंग का या लोकल स्कूल सिस्टम का, उस पर आप एक रिपोर्ट बना लीजिए, उस पर आप एक स्टडी कीजिए। तो उसने बंगाल और बिहार में जाके बाज़ाब्ता तौर पर एक थॉरो स्टडी करके एक रिपोर्ट तैयार किया इस विलियम एडम ने। तो रिपोर्ट में उन्होंने क्या कहा कि तकरीबन यहाँ पर बंगाल और बिहार में तकरीबन 1 लाख से ज़्यादा पाठशालाज हैं। यानी इसका ये मतलब हुआ कि स्कूल सिस्टम था, लेकिन और यानी वो जो सिस्टम था उसको गुरुकुल सिस्टम या पाठशाला सिस्टम बोलते थे। अब उसी के बारे में हमें देखना है कि वो सिस्टम किस तरीके का था। तो ये जो सिस्टम ऑफ एजुकेशन था वो क्या था, ये फ्लेक्सिबल नहीं था। फ्लेक्सिबल का मतलब ये है कि ये जो अब यहाँ पढ़ाई का जो सिलसिला था, पढ़ाई का जो निज़ाम था वो बहुत बिल्कुल फ्लेक्सिबल था। तो उसमें क्या होता था कि जो बच्चे होते थे उनमें वहाँ पर किसी तरीके का कोई फिक्सड फीस नहीं होता था, कोई मखसूस किताबें नहीं होती थी, तो कोई मखसूस क्लास रूम्स नहीं होते थे। तो सेपरेट बिल्डिंग्स वगैरह, सेपरेट क्लासेस, एनुअल एग्जामिनेशंस, जितने भी आज जो चीज़ें हम देख रहे हैं अपने सिस्टम में, अपने स्कूल सिस्टम में, ये सभी चीज़ें बिल्कुल नहीं थी। बल्कि ये जो सिस्टम था, एजुकेशन था, वो रिवॉल्व अराउंड जो गुरु होता था, पढ़ाने वाला होता था, उसी के इर्द गिर्द या सिचुएशन के इर्द गिर्द। मिसाल के मैं आपको इस तरह समझाऊं कि जो टीचर होता था उसके मन में जो आता था वो पढ़ाता था बच्चों को। और पढ़ाने का जहाँ तक ताल्लुक़ है, अक्सर जो लेसन्स हुआ करती थी, लेसन्स ऑफ लाइफ ज़्यादातर पढ़ाए जाते थे, मॉरल एजुकेशन दी जाती थी या रिलीजियस एजुकेशन पर ज़्यादा फोकस किया जाता था। ये चीज़ें ज़्यादा पढ़ाई जाती थी। तो उसमें सिचुएशन के हिसाब से उनको पढ़ाया जाता था। कोई एज बार, कोई या ऐसा क्लासरूम वाला सिस्टम या अलग अलग जो चीज़ें जिस तरह आज हम देखते हैं, ये बिल्कुल नहीं था। तो ये चीज़ें जो थी, अब जो लोकल जो विलियम एडम ने जो रिपोर्ट सबमिट किया उसमें उन्होंने ये भी लिखा है कि ये जो सिस्टम है, ये जो लोकल यहाँ की जो सिस्टम है, लोकल यहाँ का जो निज़ाम है, उसके लिए बहुत सूट करता है। क्योंकि लोग ज़्यादातर खेती बाड़ी के साथ एंगेज रहते थे। तो जब भी काम का ज़्यादा बोझ होता था, जब कटाई का मौसम होता था या और कोई भी जब सीज़न होता था काम का, तो उसमें ये जो टीचिंग वाला सिलसिला था ये बंद हो जाता था। तो और सभी जो बच्चे होते थे, लोग होते थे, खुद जो गुरु होता था वो काम में मशगूल हो जाता था। लेकिन क्योंकि 1854 तक जिस तरह हमने पहली जो वुड्स डिस्पैच में पढ़ा था कि अंग्रेज जो कंपनी थी उन्होंने ज़्यादातर फोकस वो हायर एजुकेशन पर ज़्यादा दिया था। लेकिन अब जो रूल्स थे वो अब तब्दील हो गए। अब उन्होंने जो कंपनी जो थी ईस्ट इंडिया कंपनी, उन्होंने कहा कि अब हम जो यहाँ का जो लोकल स्कूलिंग है या वर्निकुलर स्कूल्स हैं उनको इम्प्रूव करने की कोशिश करेंगे, तो इनको तब्दील करेंगे। तो उसके लिए उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर नए रूल्स, नए कवानीन जो थे वो बनाए। तो नए कवानीन जो इम्पोजिंग जो रूल्स, नए जो रूल्स थे उनमें बाज़ाब्ता तौर पर उन्होंने टच किया इसी वर्निकुलर सिस्टम ऑफ एजुकेशन को। तो उसमें उन्होंने ये कहा कि अब यहाँ पर क्या होगा कि बाज़ाब्ता तौर पर रूल्स एंड रेगुलेशंस कायम किए जाएंगे।
تو اب جو کلاس جس طرح جو پہلے ہوا کرتے تھے کہ کوئی فکسڈ کلاس یا فکسڈ فیس یا فکسڈ کتابیں بالکل نہیں ہوا کرتی تھی، اب باضابطہ طور پر رولز ہوں گے، رولز اینڈ ریگولیشنز کو فالو کرنا ہوگا، ریگولر کلاس رکھو گے، اینول ایگزامینیشن ہوگا اور ریگولر بچوں کو فیس پے کرنا ہوگا۔ تو اس کے لیے اور ایک چیز انہوں نے گورنمنٹ نے کیا کہ انہوں نے ایک پنڈت کو رکھا جو باضابطہ طور پر اس کو انچارج اور بنا دیا 4 سے 5 جو لوکل سکول ان کو، تو اس کو باضابطہ طور پر ریگولرلی انسپیکٹ کرنا ہوتا تھا ان سکولز کو۔ تو اس طریقے سے اس نے اور بھی ایسی چیزیں گورنمنٹ نے یا کمپنی نے بہت ساری ایسی چیزیں بھی کی جس کے ذریعے سے انہوں نے جو اسٹینڈرڈ آف ٹیچنگ جو تھی ان کو تبدیل کرنے کی کوشش کی، خاص طور پر نئے سبجیکٹس کو انٹروڈیوس کیا اور یہاں تک جو میڈیم آف انسٹرکشن پر زیادہ زور دیا۔ اور اسی طرح سے جو گرو ہوتا تھا تو گرو کو بھی باضابطہ طور پر اب ایک ٹائم ٹیبل کو فریم کرنا ہوتا تھا، ایک ٹائم ٹیبل کے تحت کام کرنا ہوتا تھا، بلکہ پیریاڈیکل رپورٹ جو ہوتا تھا اس کو سبمٹ کرنا ہوتا تھا گورنمنٹ کو۔ تو اسٹوڈنٹ جو تھے ان کو اب باضابطہ طور پر ریگولر فیس دینا ہوتا تھا، ایگزامینیشن باضابطہ طور پر ان کو اس میں اپیئر ہونا پڑتا تھا، اس طرح سے کلاسز میں جو پرٹیکولر کلاس وہاں بیٹھنا پڑتا تھا اور فکسڈ سیٹس جو ہوتے تھے وہاں باضابطہ، یعنی جو آج ہم سسٹم دیکھ رہے ہیں وہ باضابطہ طور پر انگریزوں کی دورہ ہی شروع کیا گیا، حالانکہ اس سے پہلے یہ والا سسٹم نہیں تھا۔ اس سے پہلے ہمارا جو ورنیکولر سسٹم آف ایجوکیشن تھا جس میں جو گروکل سسٹم یا پاتھشالہ سسٹم تھا یا مکتباز مدرسہ والا سسٹم تھا، جہاں پر باضابطہ طور پر بچوں کو ایک ساتھ پڑھایا جاتا تھا ایک ہی جگہ کسی پیڑ کے نیچے یا کسی اور جگہ پر، یعنی کوئی فکسڈ ٹائم ٹیبل، کوئی فکسڈ فیس، کوئی سپریٹ جو نظام جو ہے وہ بالکل نہیں تھا۔ لیکن یہاں پر جو انگریزوں کے دورہ یہ جو تبدیلیاں لائی گئی، اب مقصد ان کا یہ تھا کہ وہ اس چیز کو اب کمرشلائز کرنا چاہتے تھے، یعنی باضابطہ طور پر گورنمنٹ کے دورہ اب یہ قوانین بھی پاس کیے گئے کہ اب جو سکولز، اب جو پاتھشالاز ہمارے نئے قانون کی پاسداری کریں گے ان کو باضابطہ طور پر گرانٹس ملیں گے، اور جو نہیں کریں گے ان کو گرانٹس نہیں ملیں گے۔ تو اس سے بالکل ظاہر یہ ہوتا تھا کہ وہ پورے اس نظام کو اپنے تحویل میں لینا چاہتے تھے۔ تو فائنلی ان کا جو ٹارگٹ یہی ہوتا تھا کہ جب سکولی نظام ہمارے ہاتھ میں آ جائے گا تو اوبیسلی یہ جو ہے کہ یہ جو بچے جو ہیں ان کو فی بھرنا پڑے گا، تو فی بھرنے سے ایک جنریشن، پیسے کی جنریشن دوسرے طریقے سے بھی آ جائے گی۔ تو اس میں یہ ہوتا تھا کہ اب اس کا جو امپیکٹ وہ یہی پڑا کہ جو غریب کلاس کے جو لوگ تھے وہ اب ان چیزوں سے محروم رہے، اور جن کے پاس پیسہ، جن کے پاس جو اکانومیکلی جو لوگ جو تھوڑا اسٹرانگ تھے، انہی کے بچے اب ان سکولز کا رخ کرنے لگے، اور اب جو ایجوکیشن تھا وہ اب مخصوص رہ گیا امیر کلاس کے لیے، اور غریبوں کے لیے اب یہ چیزیں اب مشکل سی لگی تھی، چونکہ اب سکولز میں باضابطہ طور پر فیس وغیرہ یہ سب کچھ بھرنا پڑتا تھا۔ تو اس طریقے سے انہوں نے انگریزوں نے جو وہاں کا سکولی نظام جو تھا اس کو بھی باضابطہ طور پر تبدیل کر لیا، پورے جو نئے قوانین ہیں ان کو باضابطہ طور پر لاگو کر لیا، سبھی چیزیں جو تھی جو وہاں پر تھی ان کو سبھی چیزوں کو تبدیل کر کے ایک نئے سسٹم کی شروعات انہوں نے یہاں پر کر دی۔ تھینک یو ویری مچ، ہیو اے نائس اینڈ ونڈرفل ڈے۔